अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर काजी शाहजेबुद्दीन हमज़ा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खरी बात डॉक्टर उस्मान के साथ। नाजरीन, प्रोग्राम में हम बात करते हैं पाकिस्तान की बदलती सूरत हाल और अहम मसाइल के ऊपर, जिस पर तबसरा, तज्जिया और गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा होते हैं सीनियर साफ़ी, सीनियर तज्जियाकार और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जनाब डॉक्टर उस्मान खान बलोच साहब। बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले नज़र डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस और न्यूज़ स्टोरीज़ पर। कौमी असम्बली में बजट पर बहस का सेशन मैदान जंग बन गया, गालम गलोच और बदनज़मी सोशल मीडिया पर वायरल। अवाम दोस्त बजट देने में कामयाब रहे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान। बजट यकसर नंबरों की हेर फेर का मजमुआ है, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ। दी गार्डियन की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में मीडिया की आज़ादी को शदीद खतरात लाहक हैं। आए रोज़ साफ़ियों पर हमलों के वाक़यात में इजाफा देखने को मिल रहा है। अमेरिका और यूरोप में इस्लामोफोबिया अरूज पर पहुंच गया। कनाडा जैसे पुरअमन मुल्क में भी पाकिस्तानी नियाद कैनेडियन फैमिली को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। 2 ख़वातीन समेत 4 अफराद हलाक। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। डॉक्टर साहब, ये थी अब तक की टॉप हेडलाइंस और न्यूज़ स्टोरीज़। कल असम्बली का इजलास हुआ, बजट सेशन पर बहस हो रही थी, आपने भी देखा होगा। इस सारी सूरत हाल पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, वैसे तो हंगामा हमेशा होता है, ये कोई नई बात नहीं है। एक बात, दूसरे ममालिक में भी होता है, हम देखते आए हैं। तो इस मौजूदा हंगामा आरई में मुनफरिद क्या था, नई बात क्या थी? नई बात जो देखने को मिली है वो ये थी कि अमूमन देखा गया है मंज़र जो ऐवान का, पार्लियामेंट का, वो ये देखा गया है कि जो हुकूमती पार्टी है वो पुरसुकून होते हैं, तहम्मुल के साथ होते हैं, खामोशी और बुर्दबारी से सुनते हैं। और ये जो हल्ला गुल्ला और ये सूरत हाल होती है, अमूमन देखा गया है कि अपोजिशन की तरफ से होता है। जिनके ऊपर जिम्मेदारी होती है उन्होंने जवाब देने होते हैं और अमूमन कोशिश करती है कि इनको मुश्तइल किया जाए, हिज़्ब इख्तिलाफ की क्रिटिसाइज़ किया जाए, कुछ किया जाए। लेकिन इस दफ़ा मंजर कुछ मुनफरिद इसलिए मिला कि अपोजिशन वाला जो किरदार है वो हुकूमत वाले का, हुकूमत ने इंतहा कर दी, यानी यार ये काम तुम्हारा था, तुम क्यों कर रहे हो। यानी ये इस दफ़ा बड़ी एक मुनफरिद देखने को मिली है। ये अलग बात है कि वाकई इन्होंने अखलाकी हदूद को भी पामाल किया है। और इस हद तक आप यकीन जाने, सोशल मीडिया पे जब हम ये सारे मनाजिर और पब्लिक के तबसरे, एक बड़ा अच्छा एक हो गया है कि इस वक्त सोशल मीडिया चूंकि आज़ाद है, उसके ऊपर पाबंदी नहीं है, तो पब्लिक अपने दिल की भड़ास भी निकालती है। जब उसके ऊपर हमने कमेंट्स में तबसरे लोगों के देखे तो लोगों की ख्वाहिश थी कि काश इनके हाथ में ईंटें भी होती, काश कोई कहता है इनको हौसला दे दिया जाता, काश। यानी लोग इतने तंग हैं। एक तो मुल्की हालात, बेरोज़गारी, महंगाई, लोड शेडिंग, इस तरह के इशूज़ अवाम के जो असल मसाइल हैं, और दूसरा असम्बली में ये सूरत हाल। अब ये तफरीक भी तकरीबन ख़त्म हो गई है कि ये बंदा हुकूमती पार्टी का है या ये हिज़्ब इख्तिलाफ का है, ये नून का है, ये पीटीआई का है, ये फलां का है। यकीन करें कि हमने जो इसके ऊपर देखा है वो ये था कि तमाम लोग थक चुके हैं। पाकिस्तानी कौम बहसीयत मजमूई उन्होंने इस सारे मंजर को रिजेक्ट किया। अच्छा सर, दूसरी चीज़ ये है कि गवर्नमेंट का मौक़िफ़ यही है कि हम जी अवाम दोस्त बजट देने में कामयाब रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने बयान भी दिया, इस बयान से आप किस हद तक जो है इत्तफ़ाक़ करेंगे? देखिए जी, अवाम दोस्त बजट, मुझे ये बताएं कि जब भी बजट हुआ, जब भी बजट आया, चाहे ये हुकूमत हो या पिछली हो, यही होता है कि हमने अवाम दोस्त बजट दिया। फिर आदाद शुमार कौम के सामने रखे जा सकते हैं। अच्छा, एक यूँ समझें, इसके बारे में जो स्कॉलर्स और दुनिया के माहिरीन और ज़हीन लोग जवाब देते हैं वो ये देते हैं, वो कहते हैं कि आपका बजट और हुकूमती तरक्की जो है वो एक आम आदमी के बजट और उसकी जेब की तरफ देख के आप अंदाज़ा लगाएं, ना कि हुकूमतों के दिए गए आदाद शुमार को। यानी इसके बारे में एक मिसाल भी है कि एक आदमी जो मर गया और उसे दफन करने के लिए लेके जा रहे थे, तो रास्ते में टक्कर लगी और वो उठ बैठा। तो उसने कहा यार मैं तो जिंदा हूँ। उन्होंने कहा नहीं, डॉक्टर ने कह दिया है तुम मर गए और लेटो, तुम क्यों उठ बैठे हो? वो कहता है यार मैं जिंदा हूँ। अब ये किसी के कहने से नहीं होता कि बड़ा ये ज़बरदस्त है। आप देखें, कौमी असम्बली का हल्ला गुल्ला हुआ और इस हद तक शोर उठा कि पब्लिक ने तवज्जो से देखा कि यार यहाँ पे क्या हो रहा है, और चोरी चुप के खामोशी के साथ एक बड़ी खबर भी आई जो किसी को इल्म भी नहीं है कि जनाब
पेट्रोल की और ऑयल की प्राइसेस को बढ़ा दिया गया। तो ये टेक्निक्स होती हैं, वो हुकूमत कामयाबी से इस्तेमाल कर रही है। अच्छा, बाकी अवाम की सूरत हाल और बजट वो फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। जो सूरत हाल है वो यही है कि अदाद शुमार के ज़रिए कौम को मुतमईन करने की कोशिश की जाती है, ये हमेशा से होता है। अच्छा, जब से अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद PDM से पीपल्स पार्टी निकली है या ANP निकली है, तो आप समझते हैं कि अब उनका इत्तेहाद जो है वो इस बजट में अपना रोल प्ले नहीं कर सका सही तरीके से, या ऐसे खुल के सामने नहीं आया और अवामी मांगों की तर्जमानी नहीं कर सका? यार मैं आपको एक बात हूँ, हिज़्ब इख्तिलाफ के बारे में मैं बड़ा माइक्रोस्कोपिक अंदाज में इन सबको देख रहा होता हूँ। आप हैरान होंगे कि हिज़्ब नवाज शरीफ का यानी मुस्लिम लीग नून का और मौलाना फजलुर रहमान का, यानी दो मेन यही बड़ी पार्टियां हैं। वो अगर पीपल्स पार्टी है वो कराची में है या सिंध में है, उनकी हुकूमत है अपनी जगह पे, लेकिन इस वक्त हिज़्ब इख्तिलाफ के तौर पर ये सामने है। इन दोनों का आपस में एक बड़ा इख्तिलाफ है। क्या इख्तिलाफ है? मियाँ नवाज शरीफ का अंदर खाने ये मौक़िफ़ है कि इस हुकूमत को चलने दिया जाए, और उस हद तक चलने दिया जाए कि इनको 5 साल पूरे करने दिए जाए। यानी जो काम हिज़्ब इख्तिलाफ को करना पड़ता है, हुकूमत के खिलाफ तहरीकें, वो ये हुकूमत आज खुद कर रही है, और इस हुकूमत को एक्सपोज होने दिया जाए। और ये साबित वो करना चाहते हैं मियाँ साहब कि आज के बाद सिर्फ जो जमहूरी तरीका है, वोट का तरीका है, जो हकीकी मानों में जो शख्स अपने वोट से जीत के आए वही असम्बली में आए, ना कि आप सेलेक्ट करें या किसी को यानी मैनेज ना किया जाए। जो घोड़ा जीत सके, आगे बढ़ सके, वही असम्बली में पहुंचे। तो इस सिलसिले को आगे बढ़ना चाहिए। अब चूंकि थोड़ा सा मैनेज भी हुआ है, मौजूदा हुकूमत है, पूरी दुनिया जानती है। मियाँ नवाज शरीफ का मौक़िफ़ ये है कि इस सिस्टम की जितनी खराबियां हैं वो हमारी जज्बाती कौम के सामने आ जानी चाहिए, और पूरे 5 साल दें और इनको शहीद भी ना होने दिया जाए कि जनाब हमें वक्त से पहले हटा दिया गया। अब मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ ये है कि भाई आपका घर जल रहा है तो आप चुप करके बैठे रहें, अच्छे तरीके से जल जाए फिर हम उठें। अब मौक़िफ़ दोनों का है। अंदर मौलाना फजलुर रहमान को यह है कि भाई इस हुकूमत को ख़त्म कर दिया जाए, ठीक। नून लीग का गो अब ये सारे इकट्ठे तो हैं, लेकिन अंदर खाने मौक़िफ़ इन सब के मुख्तलिफ हैं। ये अपने तरीके से चलना चाहते हैं, सब अपने तरीके से। इसलिए अभी तक सारे इसको पीपल्स पार्टी को अपनी हुकूमत बचानी है, वो वहां से फायदा हासिल कर रहे हैं। तो ये सब के अपने अपने मफादात हैं, मकासद हैं, लेकिन काम वही हो रहा है जो हिज़्ब इख्तिलाफ ने इज्तिमाई तौर पे करना था, वो हुकूमत आज खुद कर रही है। यानी हुकूमत अवाम के अंदर नफरत, अवाम की जो महंगाई की सूरत हाल है, अदम तहफ़्फ़ुज़ है, बेरोज़गारी है, और सबसे अहम बात ये कि अमन व अमान की सूरत हाल इस वक्त जो पूरे मुल्क में है उसका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है। तो जो बहरानी कैफियत की तरफ मुल्क को ले जाया जा रहा है वो उसी तेज़ रफ्तारी के साथ जा रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी आपने बात की कि वो संगामे के अंदर जो है वो पेट्रोल प्राइसेस हाइक कर दी गई जी, लेकिन इस सारे मसले के अंदर एक मामला और भी दब गया है, वो है जहांगीर तरीन साहब वाला मामला। तो क्या आप समझते हैं कि ये बजट की वजह से उसको रोका गया या परमानेंट सेटलमेंट होगी? नहीं, वो सेटलमेंट है वो NRO मिल चुका उनको। आप देखिए जहांगीर तरीन का मौक़िफ़ था कि जनाब FIA के सरबराह को हटा दिया जाए, वो हटा दिया गया, ठीक है। उन्होंने खुद जाके अपनी दरखास्तें वापस की, बेल की जो थी। FIA ने कहा कि गिरफ्तारी की जरूरत ही नहीं है। आप तसव्वुर करें कि इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है कि इमरान खान का बयान आता है और वो ये कहते हैं कि हमें ब्लैकमेल किया जा रहा है या हमारे ऊपर ये दबाव देते हैं कि हम इनको छोड़ दें, लेकिन वो छोड़ दिया गया। ये मसला हल हो चुका, भाई हम आइंदा कुछ नहीं करेंगे और उसका अफाम व तफहीम से चलेंगे और आइंदा आपको नहीं पकड़ेंगे, या सीधा सीधा NRO दे दिया गया। इसमें तो दो राय नहीं, अवाम देख रही है। ठीक है। अच्छा सर, पिछले दिनों असद तूर पर भी हमला हुआ, साफ़ी कम्युनिटी के अंदर एक इज़्तिराब पाया जाता है कि साफ़ियों को टारगेट किया जा रहा है। गार्डियन की एक रिपोर्ट भी आई है, उसमें भी कहा गया है कि पाकिस्तान में साफ़ियों को शदीद तरीन ख़तरात लाक हैं। इस हवाले से आप हुकूमत से क्या मुतालबा करेंगे कि किस तरह साफ़ियों के इन मामलात को दुरुस्त किया जा सकता है? देखें जी, पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी जिसमें हामिद मीर से मुतालिक वज़ीर आज़म के मुख्तलिफ बयानात थे कि इसकी वजह से जो उन्होंने 2014 में, 15 में, 16 में दिए थे। लेकिन मुझे वज़ीर आज़म और हामिद मीर और सहाफ़ियों से एक शिकवा है। वो शिकवा ये है
کہ جو ظلم اسلام آباد کے صحافی پہ ہو یا لاہور کے صحافی پہ ہو اس کو ظلم سمجھا جاتا ہے. اس کے اوپر میرا احتجاج ہے جو میں عموماً کرتا رہتا ہوں. آپ یقین جانیں کہ یہاں پہ تھوڑی سی جو مار کٹائی ہوتی ہے یا پکڑ کے لے جاتے ہیں پھر چھوڑ جاتے ہیں, ہلا گلا ہوتا ہے, بڑی آوازیں اٹھتی ہیں اور دنیا بھر میں چلی جاتی ہیں. ساؤتھ پنجاب میں جو صحافیوں کے ساتھ ہو رہا ہے آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. یعنی سیاستدانوں کے پالے ہوئے غنڈے اور غنڈوں کا اور سیاستدانوں کا پولیس کے ساتھ کولیبریشن. یعنی ایک ہے کہ کوئی اٹھا کے گیا, غائب کر دیا گیا, کسی پرائیویٹ جگہ پہ مار دھاڑ کر کے چھوڑ دیا. اسلام آباد میں جو صورتحال ہوتی ہے, ساؤتھ پنجاب میں یہ صورتحال ہے کہ اس کے اوپر ایف آئی آر ہوتی ہے اور رات کو تھانے کے اندر, میں آپ کو تھانہ سٹی جامپور کی بات بتا رہا ہوں, وہاں پہ یہ ظلم ہوا کہ آپ اس وقت بھی تصویریں موجود ہیں کہ صحافی کی جو پیٹھ کے اوپر جو زخموں کے نشان ہیں اور جو تشدد کے نشان ہیں, الحفیظ الامان, آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. لیکن مجھے افسوس ہے کہ اسلام آباد کے صحافیوں کو کوئی احتجاج بھی ایک ساؤتھ پنجاب میں ایسا ہوا ہے. اس سے پہلے ڈنڈوں کی بارش کر دی گئی ایک صحافی کے اوپر. اسی طرح ساؤتھ پنجاب میں جو صحافیوں کے ساتھ ہوتا ہے ایف آئی آریں, وہاں پہ بڑا اچھا طریقہ ہے ان کے پاس, جھوٹی ایف آئی آر کر دو, بس آگے پولیس ان کا کام پورا کرے گی. حتیٰ کہ پھر صبح پولیس پوچھتی ہے آج کے بعد تم بندے بن گئے یا نہیں, دستخط کرو کہ ہماری صلح ہو چکی ہے, یہ دستخط. وہ کہتا ہے جان بچاؤ, میں دستخط کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ صورتحال ہے. لیکن میں وہی بات کہ وزیر اعظم جو خود اعتراف کرتا ہے کہ آزاد میڈیا ہی ملک کی ترقی, دیکھیں اگر میڈیا نشاندہی نہیں کرے گا, میڈیا تو آنکھیں ہیں, صحافی آنکھیں ہیں جو ایون پولیس کے لیے, سیاست کے لیے, ملک کے لیے مسائل کو اجاگر کرتے ہیں. اب وہاں پہ ایک صحافی نے کرپشن کی نشاندہی کی, اس کے اوپر 2 ایف آئی آر درج ہوئی اور پوری رات اس کو مار کے اس کا ستیہ ناش کر دیا. اچھا سر, آپ پہ بھی ایک حملہ ہوا تھا, اس کی بھی اپڈیٹ بتائیے گا کہ اب تک وہ کیس کہاں پہ پہنچا ہے, اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ وہاں کی انتظامیہ کا اور اوور آل سسٹم کا آپ کے ساتھ کیسا رویہ تھا. دیکھیں سچی بات یہ ہے کہ ایف آئی آر ہو گئی, میری پولیس نے میرے جو ملزمان تھے کسی ایک فرد کو نہیں پکڑا, سب ظاہر ہو گئے. حتیٰ کہ آپ تصور کریں ایک بندہ جو میرے اس واقعے میں ملوث تھا, وہ ڈی ایس پی کے سامنے, ایس ایچ او کے سامنے آ کے بتاتا ہے جی ہم وہاں سے چلے, وہاں سے پکڑا, وہ ڈسکس کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی جائیں پھر آپ کو کل بلائیں گے. اس کی وجہ وہ پورا ہمارے اوپر حملہ جو تھا مینج تھا, اور مجھے بھی سزا یہ دی گئی تھی کہ میں وہاں نشاندہی کرتا تھا پولیس کی خامیوں کی, سرداروں کی, نمبرداروں کی, اسلام آباد میں بیٹھ کر. جس دن میں اپنے گھر گیا میرے اوپر حملہ ہو گیا, میرے بچے کے اوپر حملہ ہو گیا, اور اللہ نے جان بچائی کہ وہ اس وقت بھی ایک فرد, حالانکہ وہاں پہ ایس پی انویسٹیگیشن ہے, انہوں نے انکوائری کی اور بڑی شفاف انکوائری کی, اور انہوں نے کہا کہ فلاں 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 بندے جو ہے نا اس میں ملوث ہیں. آپ یقین جانیں اس وقت بھی ایک ملزم موجود ہے جس کو عرصہ ہو گیا ہے, پولیس نے نہ ہاتھ لگایا نہ اس کو بلایا کہ آپ تشریف لے آئیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, حکومت ان معاملات کو کیسے بہتر بنا سکتی ہے, کیا سجیشن دیں گے؟ دیکھیں جی سچی بات بتاؤں کہ حکومتوں کو اچھا نہیں لگتا کہ آپ ہماری خامی نکالیں, سیدھی سی بات ہے. اور ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ صحافی جو خوشامد کرتے ہیں, لالچی ہیں اور نیاز مندیاں کریں, آپ کو پھولوں کے ہار پہنائیں اور وہ جناب کہیں کہ سب اچھا ہے, ان کو وہ صحافی پسند ہوتے ہیں. کسی بھی حکومت کو آج تک یہ الگ بات ہے کہ بعض حکومتوں میں بیٹھے ہوئے جو ذمہ دار ہوتے ہیں ان کے اندر بردباری, تحمل, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اور سچی بات اگر پوچھیں, حقیقی لیڈر وہ ہے جس کے اندر برداشت زیادہ ہے. اگر کسی میں برداشت نہیں, اور وہ نہ سیاستدان ہے نہ وہ لیڈر ہے. اور ہمارے ساؤتھ پنجاب کے علاقوں میں جو صحافیوں کے ساتھ ہوتا ہے, میں پھر کہوں گا کہ وہاں لیڈرشپ نہیں ہے, وہاں پہ یوں سمجھیں کہ اسلحہ اور پولیس کے ذریعے انتقام کا بنایا جاتا ہے. لیکن حقائق یہی ہیں کہ جس طرح عمران خان نے کہا تھا کہ میڈیا کے ذریعے ہی ہم آج حکومت میں آ چکے ہیں, اور کئی دفعہ انہوں نے کہا ہے, اور پہلی جو تحریک ہے وہ کامیابی میڈیا کی وجہ سے ہوئی. بالکل ایسے ہی. تو آج اگر نشاندہی کرتے ہیں تو وہ کون سا جرم ہو گیا ہے. ٹھیک ہوگا ڈاکٹر صاحب, اسلاموفوبیا کی ہم نے بات کی انٹرو کے اندر. کینیڈا جیسے ملک کے اندر یہ واقعہ ہوا, 4 افراد اس فیملی کے شہید ہو گئے, ایک بچہ جو ہے ہاسپٹل کے اندر ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسلامک دنیا جو ہے وہ اب ان چیلنجز سے کیسے نپٹے گی؟ دیکھیں یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ بل کلنٹن سے پہلے سچویشن نسبتاً بہتر تھی, بل کلنٹن کے دور میں بھی بہتر تھی.
اس کے بعد عالمی سطح پہ جذباتی لیڈر آنا شروع ہوئے. یعنی لیڈر وہ ہے جس کے اندر برداشت ہے, تحمل ہے, سارا کچھ ہے. لیڈرز نے ایسے بیان دیے جس میں اسلامو فوبیا جو ہے جھلک رہا تھا. اچھا, اس کا امپیکٹ پھر پبلک پہ پڑتا ہے, دنیا پہ پڑتا ہے, عوام پہ پڑتا ہے. لیکن اس کے باوجود جو آپ ریفرنس دے رہے ہیں کینیڈا کا, آپ نے کینیڈا کے سربراہ کا بے چینی دیکھی ہے؟ انہوں نے بیان بھی دیا اور وہاں پہ آئے بھی, وہاں پہ پہنچے, وہ ایک ایک جان کو قیمتی سمجھتے ہیں. ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے کتنے بندے مر گئے, جیسے یہ فگر ہے, ریل جل گئی, پوری ٹرین جل گئی, ہاں جی اتنے جل گئے. قصور کس کا تھا؟ جو جل گئے ہیں وہ مجرم تھے. یہاں پہ تو تصور ہی اور ہے نا, یہاں پہ موت کا تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے ہمارے ملک میں. اچھا, اسی طرح اسلامو فوبیا مذہب کے حوالے سے میں آپ کو یاد دلانا چاہوں گا, نیوزی لینڈ میں جو واقعہ مسجد میں, وہ بھی اسلامو فوبیا کا رد عمل تھا. لیکن اس خاتون نے کیا کیا تھا؟ میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ نیوزی لینڈ جو ہے وہ ایک انتہا پسند ملک ہے. کیوں؟ اس کی لیڈر نے بر وقت وہ اقدامات کیے کہ آئندہ آنے والی نسلیں یاد کریں گی کہ اس طرح سے دوبارہ نہیں کرنا. اور مسلمانوں کے زخموں پر ایسا مرہم رکھا اس نے, اذانیں شروع کروا دی, چرچ میں اذانیں شروع کرا دی, مسجدوں میں آنا شروع کر دیا اس نے, اپنا لباس اسلامی لباس پہننا شروع کر دیا اس نے. اور یہی کینیڈا میں معاملہ ہے. دیکھیں, جرائم کا ہونا یہ ہو سکتے ہیں, اس کے پس پردہ محرکات بھی ہیں, لیکن ان کی حکومتیں رسپانس کیا دے رہی ہیں؟ اب آپ آ جائیں اپنے ملک میں, کیا یہاں پہ اختلاف رائے اور مذہبی انتہا پسندی کو بعض دفعہ ہماری حکومتیں پروموٹ کرتی ہیں؟ یعنی یہ ایک ایسا سچ ہے, پھر اس کے نتائج بھگتتی ہیں. انتہا پسندی کو ریاست پروموٹ کرتی ہے, پھر نتائج بھگتتی ہے, پھر ان کا کلا کما کیا جاتا ہے. تو اس وقت بھی پیسہ خرچ کیا جاتا ہے ان کو انتہا پسند بنانے کے لیے, پھر ختم کرنے کے لیے بھی پیسہ خرچ کیا جاتا ہے. ختم کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی آپ نے روح کو تبدیل کیا, مٹا دو, ختم کر دو, مار دو, بند کر دو. یہ ہمارا طریقہ کار ہے. ان کا طریقہ کار کیا ہے؟ وہاں پہ قانون بن جاتے ہیں تاکہ آئندہ اس طرح کا واقعہ نہ ہو. یہی ان سے سبق ہمیں بھی سیکھنا چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے قیمتی وقت نکالا. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ناظرین, سوشل میڈیا پر آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ قاضی شہزیب الدین حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اب ہوگی آپ کی بات صرف DTH نیوز پر.